टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के मुश्किल तरीन सवालात के जवाब, कई हॉट इश्यूज पर मबनी मुख्तलिफ जबानों में ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब और कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए राबता कीजिए www.newlifeinstitute.org। जिंदा मसीह के पाक, बुजुर्ग और मुकद्दस तरीन नाम में मेरे अजीज भाइयों, बहनों और खिदमत में बराबर के शरीक साथियों, आप जो हमारे साथ इस जूम मीटिंग में हैं या हमारे साथ फेसबुक के मुताद्दद पेजेस पर हैं या आप यूट्यूब और व्हाट्सएप ग्रुप्स में खुदावंद के कलाम को हमारे साथ सीख रहे हैं, मैं आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करते हुए दिल से दुआ करता हूं कि खुदावंद आज फिर से अपने जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से मुझसे और आप से हम कलाम हो। आज के दिन हम किताब मुकद्दस से अहदे जदीद से एक नए किताब, एक नए खत का आगाज किया है और यह है गलतियों के नाम मुकद्दस पौलुस रसूल के जरिया मुल्हम खत। इससे पहले मैंने सिर्फ एक ही मीटिंग इस ताल्लुक से की और उसमें मैंने सिर्फ और सिर्फ इस खत के लिखे जाने की वजह, कब लिखा गया, किसने लिखा और किसको लिखा, मैंने इन चारों बातों पर तारीफी तौर पर एक प्रोग्राम किया और मैंने जिक्र किया था कि मुकद्दस पौलुस रसूल ने अपने पहले मिशनरी सफर में अमाल 13 बाब से लेकर हम 14 बाब की 28 आयत तक देखें तो पता चलता है कि मुकद्दस पौलुस के जरिया गलतिया के सूबा में कलीसियाएं कायम हुई और माबाद ये 48 यानी 48 ईस्वी से 55 ईस्वी के बीच में कई उलमा 52 की बाबत कहते हैं, यानी 52 ईस्वी में यह खत लिखा गया उन कलीसियाओं को जो गलतिया के सूबा में पाई जाती थी। और क्यों लिखा गया, मैंने बताया था कि उसकी एक वजह यह थी कि कुछ लोग तो यहूदी बैकग्राउंड से थे ऑलरेडी कलीसिया में, गलतिया की कलीसिया में, लेकिन कुछ लोग जो गैर कौम के थे अब वो कलीसिया में शामिल हो रहे थे मसीह यस्सु पर ईमान लाने के जरिया से। लेकिन जो ऑलरेडी यहूदी माइंड के लोग थे ऑलरेडी कलीसिया में, यहूदी पस मंजर से, वो उन नए आने वालों को कहते थे कि हां ठीक है, मसीह यस्सु को कबूल किया जाना चाहिए, लेकिन पहले आपको शरीयत के अहकाम पर पाबंद होना जरूरी है, आपका खतना होना जरूरी है और शरई अहकाम के मुताबिक चलना। और जब पौलुस रसूल को इन बातों की बाबत पता चला तो वो इस खत में यह बयान करते हैं कि शरीयत अपनी जगह पर बुरी नहीं है, खतना का हमारी बातनी तब्दीली से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि दिल का खतना होना जरूरी है। और मुकद्दस पौलुस ये कहते हैं कि शरीयत मसीह तक पहुंचने में हमारी उस्ताद बनी, गुनाह की तमीज दी है। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम आईना देखते हैं और उस आईने में हमें अपना चेहरा नजर आता है कि मेरा चेहरा कैसा है,
इस पर डस्ट पड़ी है, मैल है, बाल कैसे हैं ये बताता है, लेकिन आईना साफ नहीं कर सकता और कंघी नहीं कर सकता, बाल बना नहीं सकता। इसी तरह शरीयत ने हमें दिखाया कि तुम कितने गुनाह में हो, कितने खुदा से दूर हो, उसके मयार के मुताबिक तुम नहीं। और पौलुस रसूल बताते हैं कि अब हमारी निजात आमाले शरीयत पर नहीं है, बल्कि खुदा के फजल पर, जिसको बजरिया ईमान कबूल किया जाता है। अब जो नेक आमाल की बात है, शरई अहकाम की बात है, अब फिर जब कोई मसीह यस्सु को अपना आप दे देता है तो फिर वो लकीर का फकीर नहीं रहता, क्योंकि उसके दिल में पाक रूह की सिम इंस्टॉल होती है और वो पाक रूह उसको बता रहा होता है कि तुम कहां गलत हो और कहां दुरुस्त हो, और फिर पाक रूह उसको एक सही ट्रैक पर रखता है। तो मुकद्दस पौलुस ने इस खत में यह बताया कि आमाल बुरे नहीं, लेकिन उनका हमारी निजात से ताल्लुक नहीं है। हां, खुदा के फजल को ईमान के जरिया जब हम कबूल करते हैं तो उस एहसान तले हम जो नेक काम, रास्तबाजी के काम करते हैं, असल में वो हमारी निजात का या रूह अल कुदस का फल है। निजात का हमारे बातन में जो काम हुआ है, उसका इजहार अमली तौर पर जब हम करते हैं तो दूसरों को नजर आता है। और इस तारुफ के बाद आज मैं आपकी तवज्जो इस पहले बाब की पहली आयत की तरफ लिए चलता हूं, जहां मुकद्दस पौलुस यूं लिखते हैं पाक रूह की तहरीक से, अपने आप को एक थर्ड पर्सन समझते हुए, क्योंकि वो अपनी बड़ाई नहीं चाहते थे कि कुछ घुमा फिरा के बात करें। नहीं, वो डायरेक्ट बात कर रहे थे और कह रहे थे पौलुस की तरफ से। पौलुस की तरफ से। कौन है वो? जो ना इंसानों की जानिब से, ना इंसान के सबब से, बल्कि यीशु मसीह और खुदा बाप के सबब से, जिसने उसको मुर्दों में से जिलाया रसूल है। गैर बराह रास्त तौर पर मुकद्दस पौलुस अपने आप की बात कर रहे हैं, लेकिन तारुफ यूं करवाते हैं जैसे पौलुस कोई थर्ड पर्सन है, कोई और है, और लिखने वाला कोई और है। लेकिन मुकद्दस पौलुस ही है जिनके जरिया पाक रूह ने यह खत लिखवाया, और वो बयान करते हैं कि ये खत मुझ पौलुस की तरफ से है। लेकिन एक और बात, इस पूरे खत में मुकद्दस पौलुस अपनी रसालत को साबित करते और अपने रसालत का दावा करते हैं कि मैं रसूल हूं। याद है मैंने किसी वक्त यह कहा था कि रसूल के माना भेजा हुआ के हैं। वो जो पहले शागिर्द थे, जब यीशु मसीह ने उनको भेजा, उसके बाद हम उनको रसूल कहना शुरू हो गए, क्योंकि वो भेजे गए। और इसी से हम जानते हैं कि ये जो पार्सल का लफ्ज, अरसाल का लफ्ज, मैं कई दफा पहले भी कह चुका हूं, ये इसी से रूट लफ्ज इसका यही है। मगर पौलुस रसूल कहते हैं कि ये जो मेरी रसालत का मर्तबा है, मुकाम है, खिदमत है,
اور یہ جو مجھے رسول ہونے کا اختیار ملا ہے وہ کس کی طرف سے ملا ہے وہ آگے بیان کرتے ہیں کہ وسیلہ بھی اور پھر یہ اختیار بھی کہاں سے مجھے ملا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ مقدس پولوس نے خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں یوں روبرو خداوند یسوع مسیح کو نہیں دیکھا، لیکن مسیح خداوند کی بابت بہت کچھ سنا، اور یہی سبب تھا، یعنی تقریباً اسی وقت پولوس تھا، یہ نہیں کہ نہیں تھا، جس وقت خداوند یسوع مسیح تھے، لیکن اس وقت وہ پولوس نہیں، اس وقت وہ ساؤل تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ کتنا زیادہ مسیحیت کا اور مسیح کے پیروکاروں کا دشمن تھا، لیکن دمشق کی راہ پر جب وہ تھا تو کیسے عین دوپہر کے وقت سورج آفتاب سے زیادہ تیز روشنی ساؤل کے چوگرد چمکی اور اتنی زیادہ کہ اس کی آنکھیں رہ گئیں اور وہ گر گیا مدہوش ہو کر۔ اور پھر خداوند نے اس سے کلام کیا، آپ کو جانتے ہیں، پتا ہے آپ کو، اور یہ بات کی کہ تو اب بھی دمشق جائے گا، صحیح، یہ نہیں کہ نہیں جائے گا، لیکن اب تو اس مقصد کے تحت، جس مقصد کے تحت وہاں سے یہاں تک پہنچا، نہیں، اب تیری سوچ، تیرے خیال، تیری نیت، تیرے ارادے بدل جائیں گے۔ چنانچہ ادھر سے پولوس دمشق میں پہنچتے ہیں، اور ادھر خدا نے حننیہ نام کے ایک شخص کو مقرر کیا ہوا تھا۔ اگرچہ اس ساؤل کو جو بڑا دہشت گرد تھا، اس پر ٹرسٹ کرنا، اعتبار کرنا آسان تو نہیں تھا، لیکن چونکہ خدا نے حننیہ کی رہنمائی کی تھی، جس سبب سے اس نے ساؤل کو قبول کر لیا، اس کے ہاتھ رکھنے سے اس کی آنکھیں کھلی، اور خدا نے پولوس پر یہ بھید کھولا، اب سے تو میرے ہاتھ میں یہودیوں کے لیے اور غیر قوم کے لیے ایک چنا ہوا وسیلہ ہوگا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ بعد میں کیا یہودی لوگ اور کیا غیر قوم کے لوگ، ان سب میں مقدس پولوس گئے، انجیل سنائی، دونوں کی طرف سے آپ کو ستایا گیا، لیکن کئی مقامات پر پولوس کے ذریعہ سے کلیسیاں قائم ہوئی ہیں۔ اب پولوس رسول یہ کہتے ہیں کہ اصل میں جو میری رسالت ہے نا، میرا رسول ہونا، یہ جو اختیار میرے پاس ہے، یہ جو مقام، بلکہ خدمت خداوند نے مجھے دی ہے، رسالت کی خدمت، یہ انسانوں کی جانب سے نہیں ہے، یعنی کسی آرگنائزیشن کی طرف سے نہیں ہے، کسی تنظیم کی طرف سے نہیں ہے کہ بیپٹسٹ چرچ والوں نے مجھے بھیجا ہو، یا پروٹسٹنٹ والوں نے، یا کیتھولک والوں نے، یا فلاں فلاں فلاں، نو، میرا بھیجا جانا یہ انسانوں کی جانب سے نہیں ہے، اور نہ انسان کے سبب سے ہے۔ دیکھ لیجئے کتنی کلیئر اور واضح مقدس پولوس کی بلاہٹ تھی کہ نہ انسانوں کے سبب سے کہ انہوں نے مجھے کہا ہوگا چل تجھے رسول بنا دیتے ہیں، اور نہ ہی انسانوں نے مجھے اس خدمت کے لیے مخصوص کیا، چنا۔ یہ رسالت کا مرتبہ اور مقام مجھے انسانوں کی طرف سے نہیں ملا، انہوں نے مجھے کنوکٹ نہیں کیا، قائل نہیں کیا، نہیں،
اور پھر کس نے کیا آگے وہ بتاتے ہیں، بلکہ یسوع مسیح اور خدا باپ کے سبب سے۔ خداوند یسوع مسیح اور خدا باپ کی طرف سے۔ پولس رسول اکثر اوقات خداوند یسوع مسیح اور خدا باپ کا نام لیتے ہیں، اور ان کی جتنی بھی تحریریں ہیں ان میں ہم اس سچائی اور حقیقت کو دیکھتے ہیں۔ اب خداوند یسوع مسیح کا انہوں نے ذکر کیا، بلکہ یسوع مسیح اور آگے خدا باپ کا کیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا بھی ریزن لکھا ہے، اور خدا باپ کے سبب سے، جس نے، کس نے؟ خدا باپ نے کیا کیا؟ اس کو، کس کو؟ یسوع کو کیا کیا؟ اس نے اس کو مردوں میں سے جلایا۔ رسول ہے، یہاں پر یہ لفظ جلایا ہے۔ بعض اوقات ہم جلدی جلایا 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 کہہ دیتے ہیں۔ جلایا وہ آگ سے جلانا ہوتا ہے، تو یہ جیم کے نیچے زیر ہے، اور ہمیں تھوڑا سا اپنی زباندانی پر بھی کام کرنا چاہیے، تاکہ جہاں جلایا ہے وہاں جلایا ہو، جہاں پر جلایا ہے وہاں پر جلایا ہی پڑا جائے تو وہ زیادہ اچھا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح کے سبب سے، جس کو خدا باپ نے مردوں میں سے جلایا، دو باتیں۔ ایک بات یہ کہ نجات کا پلان اور منصوبہ یہ خدا باپ نے بنایا، اور خداوند یسوع مسیح نے اس نجات کے منصوبے پر کام کیا، اور پاک روح نے اس فل منصوبے کی تصدیق کے لیے سٹیمپ لگائی، سیل کیا کہ یہ واقعی خدا کی طرف سے ہے۔ نجات کے پلان میں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس تینوں شامل ہیں۔ یہ تین الگ الگ شخصیات تو نہیں ہے، ایک ہی شخصیت ہے، لیکن میری اور آپ کی نجات کے لیے خداوند یسوع مسیح کلمہ میں جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آئے، تاکہ وہ میری اور آپ کی نجات کے لیے اپنی جان صلیب کلوری پر قربان کریں۔ تو اس الہی ہستی نے اس انسانی ہستی کو، جس نے جسم میں ہو کر میری اور آپ کی سزا اپنے اوپر اٹھائی، اس کو مردوں میں سے جلایا۔ شروع سے وہ ایک ہی ہیں اور بعد میں پھر ایک ہو جائیں گے، لیکن میری اور آپ کی نجات کے لیے جسم اختیار کرنا پڑا۔ تو یہاں ہمیں واضح طور پر نظر آتا ہے کہ رسول اپنی بلاہٹ کا اور اپنے اختیار کا ذکر کرتے ہیں کہ وہ کسی ادارے یا اداروں کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے، جس کو خدا باپ نے مردوں میں سے جلایا۔ کلیئر کٹ، واضح طور پر آپ بات کرتے ہیں۔ اور پھر میں سوچتا ہوں کہ پولس رسول کی بلاہٹ خدا کی طرف سے بلاہٹ، اور پوری یقین دہانی، مطمئن ہونا، پر اعتماد ہونا کہ مجھے خدا نے بلایا، اس میں میرے لیے اور آپ کے لیے بھی بہت سے اسباق ہیں۔ یہ میری اور آپ کی، یعنی ہماری حوصلہ افزائی کی باتیں ہیں کہ ہم بھی ذرا اگر خدمت میں ہیں، کوئی بھی نعمت اگر ہمیں ملی ہے، تو ہم ذرا سوچیں کہ کیا واقعی میں خدا کی طرف سے بلایا گیا؟ کیا خدا نے مجھے یہ نعمتیں دیں؟ یا کچھ لوگوں نے کہا کہ ہاں جی آپ یہ اور آپ وہ، تو پھر لوگوں کی باتوں میں آ کے میں بھی ریڈی ہو گیا۔ پولس کہتے ہیں نا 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 نا،
मैं खुदावंद यसु मसीह के सबब से चुना गया और अलग किया गया और रसूल ठहराया गया। अब बात जो यहां पर है वो ये है कि पौलुस रसूल का चुनाव, रसूल होना, क्या उसके हमें कोई सबूत मिलते हैं कि वाकई वो एक अजीम मर्द खुदा था? यकीनन बहुत सारे। मसीह के बाद सबसे ज्यादा मसीह की खातर दुख उठाने वाला पौलुस रसूल था। नंबर 2, उस वक्त की रोमी दुनिया का नक्शा बदल दिया। क्या अफ्रीका और इवन यूरोप में मुकद्दस पौलुस के जरिया से, इवन एशिया में भी मुकद्दस पौलुस के जरिया से कलीसियाएं कायम हुई। और फिर मुकद्दस पौलुस रसूल खतरात से दो चार हुआ, इंतहाई दुख सहे। आमाल की किताब में जब वो अपनी गवाही देता है तो पता चलता है कि वाकई वो खुदा की तरफ से बुलाया हुआ है, कोई शक की बात नहीं है। इसका मतलब यह है कि मेरे बड़े कहा करते थे कि जदों चन्न चढ़ता है ना ते सारियां नू नजर आउंदा है। हाँ, इसका मतलब यह है कि अगर, यानी मेरे लिए और आपके लिए सोचने का मकाम है, अगर मुझे ये, मैं ये समझता या समझती हूं कि मुझे खुदा ने अपनी खिदमत के लिए बुलाया, खुदा ने मुझे चुना, उसने मुझे मुकर्रर किया, तो फिर खुदा को पता है कि तू मेरे काम का है और फिर खुदा काम लेता है। जब वो चुन लेता है तो काम भी लेता है। अब मुझे और आपको अगली बात जिस पर सोचना है वो ये कि अगर खुदा ने मुझे, यानी निजात के चुनाव की बात नहीं करता हूं, मैं खिदमत और मिनिस्ट्री के काम की बात करता हूं। अगर खुदा ने मुझे चुना तो मुकद्दस पौलुस की बुलाहट तो नजर आती थी क्योंकि उसने कुछ किया। अगर मैं पास्टर हूं, मैं फला हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, तो फिर उसका सबूत क्या नजर आता है कि वाकई ये बंदा खुदा की तरफ से बुलाया हुआ है कि नहीं। अपने आप की बाबत सोचना है। हम दूसरों की अदालत करते रहते हैं, नो, हमें अपने आप की अदालत करनी है कि क्या मैं खुदा की तरफ से वाकई बुलाया हुआ हूं, और उसका सबूत क्या है। कोई सबूत नजर आता है? अगर आता है तो हालेलुया, लेकिन अगर नहीं तो हमें गोशा नशी होकर खुदा के चेहरे के दीदार का तालिब होना है। जब खुदा चुन लेता है तो वो काम भी लेता है, और लाजिम है कि मैं और आप फिर दिन रात खिदमत गुजारी के काम में मशगूल अमल रहें, सुस्ती ना करें, दिलेर हो जाएं और दिलेरी से खुदा के कलाम को सुनाएं। अग्रिप्पा बादशाह के सामने भी नो इशू। और फिर खा कुछ ही क्यों ना हो, हमें सुनाना है दूसरों को खुदावंद यीशु मसीह के बारे में। और गलतिया की कलीसियाओं में कई गलत तालीमात उस वक्त राइज थी, और उन गलत तालीमात के अजाले के लिए ये खत लिखा गया। काफी मुश्किलात वहां थी, लोग गलत तालीमात के शिकार थे। कई ऐसे असातिज़ा वहां थे जो फजल और शरीयत को दोनों को एक ही पल्लड़े में लेकर चलते थे। और पौलुस रसूल ने वाजे किया कि निजात खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने से है। हरफ आखिर के तौर पर आज मुझे और आपको इस बात पर सोचना है कि मेरी बुलाहट किसकी तरफ से हुई है, खुदा की तरफ से या बंदों की तरफ से।
اور اس بلاہٹ کا عملی طور پر آج ثبوت کیا نظر آتا ہے؟ جو میں کام کرتا یا کرتی ہوں، کیا وہ کام اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ واقعی میں خدا کی طرف سے بلایا ہوا ہوں؟ کیا میں ثابت قدم ہوں اس خدمت میں؟ کیا میں انجیل کی تشہیر کے لیے خوب مصروف عمل ہوں؟ اپنے آپ کا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ پولس رسول یہی بات تو یہاں پر کہتے ہیں جس پر ہمیں غور کرنا ہے، لیکن 2 آیات میں آپ کی خدمت میں رکھوں گا۔ گلتیوں پہلے باب کی 8 آیت، جہاں پر یوں لکھا ہے، لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری سنائے تو ملعون ہو۔ پولس رسول واضح طور پر بیان کرتے ہیں کہ ایک ہی خوشخبری ہے، اور وہ یہ ہے کہ مسیح یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہی ہماری نجات ہے۔ اور اس خوشخبری کی تشہیر میں رومیوں 1:16 میں آپ نے فرمایا، کیونکہ میں انجیل سے شرماتا نہیں، اس لیے کہ وہ ہر ایک ایمان لانے کے واسطے پہلے یہودی پھر یونانی کے واسطے نجات کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ یہ ہے وہ ٹاسک، یہ ہے وہ کام جو خداوند نے ہمارے سپرد کیا ہے۔ اس کام کو آج ہم کیسے کرتے ہیں؟ سوچنا ہے۔ خداوند جب خدمت کے لیے بھیجتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو پرافٹ یا رسول تو نہیں کہتے، لیکن کنسپٹ یہی ہے، ہمیں بھیجا جاتا ہے، ہم رسول ہیں لیکن کہلاتے نہیں ہیں، کیونکہ یہ بہت بڑا لفظ ہے، بہت بڑا۔ اور پھر اس کے بعد جب ہم ہیں، جب ہم بھیجے جاتے ہیں، تو پھر کن کے پاس بھیجے گئے، کیا کیا، وہاں پر خدا نے کیا کام کیا، کیونکہ میں اور آپ تو صرف آلائے کار ہوں گے۔ کام تو خدا کے روح نے کرنا ہے، لیکن ہمیں اپنے آپ کو استعمال کرنا ہے خدا کے کام کے لیے، اور اسی لیے ہمیں سوچنا ہے کہ کیا واقعی میں خداوند کے جلال کے لیے استعمال ہوتا اور استعمال ہوتی ہوں؟ سوچنے کا مقام ہے۔ خداوند مجھے اور آپ کو آج کے اس کلام پر سوچنے اور عمل پیرا ہونے کا بھی فضل عنایت فرمائے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ اے خداوند پاک خدا، میں دل کی گہرائیوں سے اس زندگی بخش کلام کے لیے جو آپ نے آج ہم سے کیا شکر گزاری کرتا ہوں۔ او خداوند، ہمیں اپنی اپنی بلاہٹ پر سوچنے اور غور کرنے کا فضل عنایت فرمائیے، اور اس بات کا تجزیہ کرنے پر بھی کہ جب آپ نے چن کر الگ کر لیا تو اب اس کا ثبوت کیا ہے عملی طور پر فیلڈ میں، تاکہ ہم اپنے آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے اور کام کرنے والے ہوں۔ اے خداوند، ہم میں سے ہر ایک جس نے اس کلام کو سنا ہے، ان کی زندگی میں آپ گہرا اور عمیق کام کیجئے، اور ان باتوں پر خوب غور کرنے اور سوچ و بچار کرنے کا فضل عنایت فرمائیے، تاکہ آپ کا جلال ہماری زندگیوں سے بکثرت ظاہر ہو سکے، اور اس کلام پر ہمیں سوچ و بچار کرنے اور غور و خوض کرنے کا فضل بخشیے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ خداوند آپ سبوں کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت بخشیں۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویک جب خداوند کی پاک اور مقدس مرضی ہوگی، تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔ www.newlifeinstitute.org